जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत से ठीक हो? आज की बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की स्टोरी लेकर आया था आपकी खिदमत में, और बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का टॉपिक था। अगर आप सारे पॉइंट्स को सुनेंगे और आखिर तक वीडियो के साथ लगे रहेंगे सुनने में, और क्योंकि मसला ये होता है कि जब आप अधूरी बात सुनते हो ना, तो वो फिर सच नहीं रहती। वो कुछ बातों के जो मीनिंग्स हैं वो चेंज हो जाते हैं, थॉट्स चेंज हो जाते हैं, समझने में लोग जो है कासिर रहते हैं, और फिर बाद में हमसे कॉल करके पूछते हैं कि भाई इसका मतलब क्या हुआ, ये क्या कहा था आपने, इसके क्या इलाज है। लेकिन आप जब पूरा सुनेंगे आखिर तक, हम सब चीज़ों को क्लियर करके ही जो है ना वीडियो को अख्ताम देते हैं, तो थोड़ा सा आपके लिए, मेरे लिए, सबके लिए सहूलतें पैदा हो जाएंगी। ठीक है ना? आज मैं आपसे बात करूंगा अपनी फीलिंग्स और थॉट्स के हवाले से, कि हमने एक जहन में बात बनाई हुई है कि बस यार, हमने अगर किसी के साथ काम निकलवाना है या कोई जो है कोई अपना मसला हल करवाना है, तो झूठ ही बोलना पड़ेगा। हमने जो है दूसरों की बात करके, गीबत करके अपने आप को सही साबित करना पड़ेगा। लेकिन आपको मैं बताऊं एक बात, कि जितनी हम नेगेटिव बातें करते हैं, जितना हम झूठ बोलते हैं, जितना हम परेशान करते हैं, जितना हम साजिशें करते हैं, उसके जहरीले असरात हमारी बॉडी पे पड़ते हैं। पॉइज़न हमें नज़र नहीं आता, हमें पता ही नहीं चलता कि हमारे अंदर क्या चल रहा है, और क्या, क्यों ये सारी बीमारियां आ रही हैं और हर डिजीज़ हम क्रिएट हो रही हैं। हमें ये नज़र नहीं आता कि हमने क्या क्या गलत काम किए, उसकी नेगेटिव थॉट्स कितने थे, उतने नेगेटिव बातें कितनी थी, हमने किस किस को चीट किया, किस किस के साथ गलत काम किया। ये सारे जितने गलत काम हैं, इसके अपने फ्यूम्स होते हैं, उसके अपने एक हार्मोन्स होते हैं, और फिर उसका जो असरात जो है हमारी बॉडी पे पड़ते हैं, और बॉडी फिर उससे मुतासर होती है, और मुख्तलिफ़ डिजीज़ हमारी क्रिएट हो जाती हैं बॉडी के अंदर। और फिर हम इलाज के लिए अपने तबीब के पास, डॉक्टर के पास, होम्योपैथ के पास जाते हैं कि डॉक्टर साहब ये देखिए क्या हुआ। अगर हम पॉजिटिव थाट से ही, ठीक है ना, अच्छी चीज़ों के साथ ही जुड़े रहें, और हमेशा मुस्बत सोच रखें, और हमेशा मुस्बत ही जो है ना रवैया हो हमारा, कोई साजिश ना हो, कोई गीबत ना हो, कोई झूठ ना हो, कोई दो नंबरी ना हो, तो फिर बहुत सारी फिज़िकल जो है बीमारियों से हम बच जाएंगे, और हम जो है बेहतर ज़िंदगी गुजार सकते हैं। पहले लोगों को नहीं होती थी ये चीज़ें, पहले बीमारियां नहीं होती थी। अब हम सोच रहे हैं कि बीमारियां होती क्यों है। होती ही हमारी हरकतों की वजह से। अगर हमारी हरकतें सही हो जाएं, और हम सही तरीके से और जो है ज़िंदगी को गुजारें, और जैसे पहले लोग गुजारते थे, कभी झूठ का शुबा नहीं गुजरता था उनको, झूठ बोलना नहीं जो है उनको आता था, क्योंकि वो वाकई प्योर लोग थे। उनके चेहरे देखें आप पहले पुरानी ज़माने के अपने आबा व अजदाद के, दादा परदादा के अगर पुराने फुटेज निकालें, जो एल्बम्स होते हैं, उनकी शक्लें अलग होती थी, हमारी शक्लें अलग हैं, हमारे आँखों के अंदाज़ अलग है, हमारी बात करने का तरीक़ाकार अलग है। हम बोलते तो बहुत इस तरह कॉन्फिडेंट हैं कि हर चीज़ सच्ची है, लेकिन होता झूठ है ना? तो इसके असरात हम पे पड़ते हैं। वो नेगेटिव तो गुनाह सवाब एक अपनी जगह पर है, लेकिन हमारी बॉडी के ऊपर भी इसके असरात पड़ते हैं। बॉडी जो है हमारा वो इसका असर लेती है, और फिर उसके बाद जो है वो आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें पनपती रहती हैं, वायरस फैलता है। ये ऐसे अजीब किस्म का जो वायरस होता है जो खला में फैलता है, ये हमारे नेगेटिव कामों की वजह से होता है। अगर हम रिश्वत लेते हैं, गलत काम करते हैं, नाजायज़ किसी के साथ काम करते हैं, लोगों की बद्दुआएं हमारे साथ होती हैं, उसके असरात हमारे जो है बॉडी पे पड़ते हैं, और बीमारियां पनपती हैं, और नई नई किस्म की ऐसी बीमारियां आती हैं जिसका इलाज दुनिया में बहुत ही कम दवाइयों के अंदर है। फिर लोग तजुर्बे करते हैं तबीब हॉस्पिटल्स में जाके कि यार ये बीमारी तो हमने देखी थी, एकदम बीपी शूट हो जाता है, एकदम जो है कोलेस्ट्रोल बढ़ जाता है, एकदम कैंसर बन जाता है। उसकी वजह यही है कि हमने जो है ज़िंदगी का मजाक बनाया हुआ है, और हम सोचते हैं कि यार ये तो गुनाह सवाब की चीज़ है। गुनाह सवाब किसी चीज़ नहीं है। गीबत, झूठ होगी, बिल्कुल है, उसके असरात हैं, और हमारे दीन में भी हैं, लेकिन उसका ये भी असर है, लेकिन उसका ये भी इफ़ेक्ट है कि हमारी बॉडी के अंदर ऐसी ऐसी बीमारियां डेवलप होती हैं, उसके अपने जहरीले असरात होते हैं जो डेवलप होते हैं। तो अगर हम इन चीज़ों को छोड़ दें हैं, और हमेशा
سوچ کر بات نہ کریں، جو حقیقت ہو اس پہ بات کریں، کیونکہ جھوٹ سوچ کے بڑھنا پڑتا ہے، کیونکہ جھوٹ کو ہمیشہ یاد رکھنا پڑتا ہے۔ جب آپ جھوٹ بولتے ہو، کوئی چیز بنا کر بولتے ہو، چاہے بچہ ہو چاہے بڑے ہوں، اس کو بنا کر ریپ اپ کر کے بڑا اچھی طریقے سے پیش کرتے ہیں تاکہ سامنے والے کو یقین آ جائے ہماری باتوں پہ، لیکن ایسا نہیں ہے۔ بات کھل جاتی ہے، وہ ایک چیز کی وجہ سے ہمیں 10 بار اس طرح کی چیزیں یاد رکھنی پڑتی ہیں، اور یہ بہت بڑا المیہ ہے اور بہت ہی نقصان دہ چیز ہے۔ اگر آپ اس کو سمجھیں تو بہت سارے آنے والی آفات سے، بہت ساری آنے والی جو بیماریوں سے، اور وہ ہم پہ ہی آئے گی، کیونکہ ہم نے ہی کیا، ہم پہ ہی آئے گی۔ سارا معاشرہ کرے گا، سارا علاقہ کرے گا، سارا محلہ کرے گا، سارا جو ہے ہمارا قوم کا قبیلہ کرے گا، ہم پہ ہی آئے گی، ٹھیک ہے، کسی اور پہ نہیں آئے گی۔ ہمارے گناہوں کی سزا ہم پہ ہی آئے گی، لیکن ہمیں اس چیز کا وہ ہے ہی نہیں، شعور ہی نہیں ہے۔ ہم کہتے ہیں یار ہمارا تو کام نکل گیا نا، اس جھوٹ سے، رشوت سے، اس دھوکے بازی سے پیسہ کما لیا، چیزیں بنا لی، گھر بنا لیا، گاڑیاں بنا لی، ہے نا، اپنے بچوں کے فیوچر کو سیکیور کر لیا ہم نے۔ سیکیور نہیں ہوا، ان کو مختلف مسائل کے اندر سے ہم نے جو ہے نا کے اندر ڈال دیا ان کو، ٹھیک ہے نا۔ اور ایسی سی چیزیں ہوتی ہیں، پھر اس کے بعد لوگ روتے پھرتے ہیں کہ نہیں یار یہ کیا ہوا، ٹھیک ہے، اللہ کو ناراض کیا، اللہ کے رسول کو ناراض کیا، اپنی جانوں میں دیکھتے ہیں۔ پھر ہم اس کے بھی زہریلے اثرات پڑتے ہیں۔ پھر ہم کیا کرتے ہیں، ان باباؤں کے پاس جاتے ہیں جن کے پاس دیواروں پہ لکھے ہوتے ہیں، کوئی مولوی کے پاس جاتے ہیں، تعویذ کرتے ہیں کہ بابا یہ ہو گیا، بھیا یہ ہو گیا، مولوی صاحب یہ ہو گیا، اور پھر وہ ہمیں چورنگیا اور گھماتے ہیں۔ ان کے پاس بھی ایک جھوٹ کا، دھوکے کا ایک بازار گرم ہے، وہ اپنے دھندے کے لیے بیٹھے ہوئے، دھندا کرتے ہیں وہ بیٹھ کے، ہمیں گھماتے ہیں۔ ان کے پاس ایسے الفاظوں کا ذخیرہ ہے جو ہمارے ساتھ ڈسکشن کرتے ہیں، اور ہمیں یقین آتا ہے واقعی یہ تو واقعی صحیح بول رہے ہیں یار۔ اور پھر ایک دھوکے کے ذات ہم جو ہے بیماری ہمارے اندر آئی، اور ہم پھر دھوکوں میں لگ جاتے ہیں، اور ہوتا یہی کہ زندگی ہماری جو ہے اختتام پذیر ہو جاتی ہے، بیماریوں میں جت جاتی ہے۔ اور تو کو کرنا کیا چاہیے؟ اب اس کا سلوشن کرنا کیا چاہیے؟ کرنا یہ چاہیے کہ خالص زندگی گزارنی چاہیے، ٹھیک ہے۔ جو اندر ہے وہ باہر ہے، جو باہر ہے وہ بولتا ہے، جو بولتا ہے وہ دیکھتا ہے، اور جو دیکھتا ہے وہ سنتا ہے۔ تو انشاءاللہ جو ہے ایسی چیزوں سے خدا دور رکھے گا۔ قدرت کا بھی ایک نظام ہے، اس نظام پہ چلائے گی قدرت ہمیں، اور ہم جو ہے بہتر زندگی گزار سکتے ہیں۔ لیکن اگر ہم نے ایسا نہیں کیا پھر کیا ہوتا ہے؟ پھر بہت زیادہ پریشانی ہوتی ہے۔ تو کوشش کی کریں اپنا، اپنے گھر والوں کا، اپنے اطراف والے لوگوں کا تھوڑا سا خیال رکھیں، اس حوالے سے ان کی تربیت ایسی کریں کہ وہ صحیح معاشرے کو ڈیولپ کر سکیں نا۔ اور یہ نیگیٹو انرجی جب اندر جائے اور ایسی بیماریاں ڈیولپ ہو جاتی ہیں، اتنے ہاسپٹلز ہیں، اتنی فارمیسیز ہیں، اتنے ڈاکٹرز ہیں، کوالیفائڈ ڈاکٹرز ہیں، لیکن بیماریاں ختم نہیں ہو رہی، کیونکہ ہم نے اپنی روشیں اور ہم نے اپنی عادتیں اور اپنی لائف سٹائل کو چینج کر لیا ہے۔ تو انشاءاللہ دوستوں سے گزارش ہے کہ جو سن رہے ہیں ماشاءاللہ سے، اور بہت اچھی طرح سنتے ہیں اور دوسروں کو بتاتے بھی ہیں، تو بتائیں کہ جی نیگیٹو تھاٹس اور نیگیٹو باتیں اور ساری چیزیں اپنی زندگیوں سے نکال دیں۔ بہت ساری بیماریاں، بہت ساری جو ہے پریشانیاں آپ کی زندگی سے نکل جائے گی، خود بخود نکل جائے گی۔ کسی بابے کے پاس جانے کی ضرورت نہیں، کسی ڈاکٹر کے پاس جانے کی ضرورت نہیں، ایسی ہی نکل جائیں گی کہ آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ کبھی تھی ہی نہیں، ٹھیک ہے۔ تو آج کی ویڈیو کا خلاصہ یہی تھا، نیگیٹو تھاٹس، نیگیٹو باتیں، سازش، جھوٹ، فیک باتیں ختم کریں اپنی زندگیوں سے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔